World pays tribute to legend larger than life, Ratan Tata. He is no more with us, but he will live due to his compassion and empathy, his kindness, जिसकी आज हर कोई बात कर रहा है. He was really a remarkable person, and I think if you look at the outpouring today of feeling, of affection, of respect, of regard, I can't remember anybody, honestly, in the world of industry who's evoked this kind of emotion among people across a very, very wide cross section. I mean, it is truly seen as a national loss. पूरी दुनिया में जो है उनके बारे में मैसेजेस आ रहे हैं, और लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है जो जिस पे मैं बात करना चाहता हूँ, दैट ही लेफ्ट अ लेगेसी. पाकिस्तान की अक्सर मैंने देखा है कि पाकिस्तान में जो ग्रुप्स हैं वो बड़े नहीं होते, और वो शायद ग्रुप इसलिए बड़े नहीं होते कि जो हमारे बिजनेसमैन हैं वो बोर्ड्स नहीं बनाते. वो बोर्ड्स बनाने से मुराद ये है कि वो उस तरह चीज़ें नहीं करते जिस तरह शायद करनी चाहिए. और बड़ी अफसोसनाक खबर है, और ना सिर्फ ये कि पूरी दुनिया के लोग उनको जानते हैं, बल्कि भारत के वो रहने वाले, और जाहिर है कि बिजनेस कम्युनिटी से उनका ताल्लुक. जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रतन टाटा जी की, और कल उनकी डेथ हुई है, और ये खबर जो है वो सोशल मीडिया के जरिए तमाम दुनिया में ही चली गई. सब लोग बहुत अफसोस कर रहे हैं. एक ऐसी पर्सनालिटी थी उनकी कि जिन्होंने सियासत में ना रहते हुए, यानी कि पॉलिटिक्स में ना रहते हुए, अपनी कंट्री के लिए बहुत ज्यादा काम किया. रतन टाटा जो कि भारत का एक अनमोल रतन था, लेकिन भारत के इस अनमोल रतन को आज दुनिया सलाम पेश कर रही है. स्टील मेकर्स हों या अमेरिकन्स हों, सबके साथ वो काम कर रहे थे, और इन्होंने बड़ी बड़ी लंबी स्टोरीज डील्स की. जैगुआर की जो लैंड रोवर है उसके हवाले से, जो ब्रिटिश लग्जरी ऑटो मेकर है. इसी तरह एक कार है जिसे बोलते हैं नैनो कार, ये टाटा ग्रुप ने बनानी शुरू की 2009 के अंदर. कहा जाता है कि दुनिया की अफोर्डेबल तरीन कार थी, ठीक है, जिसकी कीमत सिर्फ $2500. $2500 तो कोई कार की कीमत नहीं है, थोड़े से पैसे हैं. आज भी पाकिस्तान में 2500 जो है वो $7.5 लाख होगा. तो मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान में $7.5 लाख में 7.5 लाख में आपको को कार मिलती होगी. और बहरहाल ये इन्होंने बहुत सारे काम किए, लेकिन जिस चीज़ से मैं इम्प्रेस हूँ कि इनके अंदर, हाँ, ये एक चीज़ है कि आपने पावर्स को डेलीगेट करना है, ठीक है जी. कहा जाता है कि बल्कि मैं देख रहा था डॉक्टर जयशंकर जो हैं, आई थिंक उस वक्त सिंगापुर में थे जब टाटा साहब को ऑनरेरी सिटीजनशिप दी गई. जापान के साथ इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे. जापानीज़ कंपनीज जो थी, मित्सुबिशी जो है, या एक वायरलेस वहाँ पे कैरियर है एनटीटी डोकोमो, ठीक है जी. इसी तरह जापान की जो हुकूमत है उन्होंने इन्हें ग्रैंड कॉर्डन ऑफ द ऑर्डर ऑफ द राइजिंग सन के तौर पे दिया. सो इट मीन्स कि ये एक शख्स आता है. अच्छा, वैसे मैं भी इन चीज़ों को समझने की कोशिश करता हूँ कि एक शख्स आता है, वो सारी की सारी जो हिस्ट्री है बना के चला जाता है. दीज आर ब्लेस्ड पीपल, ये ब्लेस्ड लोग होते हैं. एंड इंडिया जो है इनकी वजह से जाना जाता है, या ये इंडिया की वजह से भी जाने जाते हैं. आप देखिए ना, टाटा ग्रुप जो है मुंबई में ऑफिस है. कहा तो जाता है कि ये इस्टेब्लिश 1868 में हुआ था, ठीक है जी. 150 कंट्री में इनकी प्रोडक्ट्स जाती हैं, दुनिया के 100 मुल्कों में वो हैं, जिसकी वो मार्केट कैपिटल जो है इनका, जो इंडियन रुपए के अंदर है, वो तकरीबन 33-34 ट्रिलियन है, वो $400 बिलियन के करीब, ठीक है जी. लेकिन अब तो जारी बात है, और बहुत बड़े बड़े लोग आ गए हैं भाई. लेकिन टाटा ने फिर ये, जैसे टाटा स्टील है, टाटा मोटर है, टाटा पावर है, टाटा प्रोजेक्ट्स हैं, एयर इंडिया रही है, इंडियन होटल कंपनी है, और बहुत सारी चीज़ें इन्होंने जो है वो की हैं. तो मतलब जब आप देखते हैं कि इन्होंने पावर्स को डेलीगेट किया, या ठीक है, वो तो चलो एक कंट्रोवर्सी बाद में जनरेट हो गई बिकॉज ऑफ द मिस्ट्री, साइरस मिस्ट्री की वजह से. लेकिन अदर दैन दैट, अगर ये 5वें चेयरमैन थे तो ये भी पावर डेलीगेट करके जा रहे थे, पावर्स को
ڈیلیگیٹ کر کے جا رہے ہیں. اور ہی واز اے زوریسٹرینین. مطلب میں تو بڑا حیران ہوں کہ یہ بھی دیکھیں ایک بات ہوتی ہے کہ لارجلی انڈیا از اے ہندو کنٹری, بٹ ادر جو ریلیجنز ہیں دے آر آلسو گروئنگ ایکولی. اگر آپ انہی کی پروفائل دیکھ لیں. اب مثال کے طور پہ جو گلوبل ایکسپینشن آپ ٹاٹا گروپ کی دیکھیں, جیسے میں نے جیگور لینڈ روور کی بات بتائی, کورس اسٹیل کا میں آپ کو بتا رہا تھا, وہ بھی برٹش اسٹیل میکر ہیں. پھر ٹیٹلے ٹی ہے, ٹھیک ہے جی, یہ ایک انہوں کا ایک پروجیکٹ تھا, کہا جاتا ہے کہ سیکنڈ لارجسٹ ٹی کمپنی ہے ان کی وجہ سے. اینڈ پھر ٹاٹا نینو کی میں نے آپ کو بات بتائی, ٹاٹا کنسلٹنسی سروس جو ہے وہ پوری دنیا میں ہے. پھر فلنتھراپی میں بڑا نام تھا اصل میں, جو ان کی وہ جسے کہتے ہیں نا, میں بھی شاید ٹاٹا صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہوں گے کہ ان کو پراپرلی شاید کوئی پراپر لیگیسی ٹرانسفر نہیں ہو رہی. اینڈ اچھا, ان لوگوں نے اتنا کچھ اچیو کر لیا ہوتا ہے, اتنا کچھ اچیو کر لیا ہوتا ہے کہ دے ریلی ان کی وہ جو ایپیٹائٹ ہے ختم ہو گئی ہوتی ہے کمانے کی, ارن کرنے کی, نئی چیزیں کرنے کی. کہ مطلب فار ایگزامپل جاپان انہیں کچھ کہہ رہا ہے, ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ان کی کیا ریپوٹیشن ہے, برطانیہ, امریکہ, ٹھیک ہے جی. تو یہ فلنتھراپی بہت کرتے ہیں. آج ہم اپنے اس پروگرام میں نہ صرف رتن ٹاٹا کو ٹریبیوٹ پیش کریں گے بلکہ ان کی زندگی کے کچھ ایسے مومنٹس بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے جو شاید آپ نہ جانتے ہوں. ایک کسی کو ٹریبیوٹ پیش کرنا پروگرام مجھے سب سے زیادہ مشکل اس لیے لگتا ہے کہ ایسا ٹریبیوٹ اسی کو پیش کیا جاتا ہے کہ جو لارجر دین لائف ہو, جو لیجنڈ ہو, اور اس کے لیے الفاظ ڈھونڈنا مشکل ہوتا ہے. رتن ٹاٹا ون آف مائی فیوریٹ پرسنالٹی. رتن ٹاٹا صرف انڈیا کے نہیں تھے بلکہ دنیا کے بہت سے کنٹریز میں ان کے بہت زیادہ چاہنے والے موجود ہیں. اور اس کی وجہ یہ کہ وہ صرف ایک بزنس مین نہیں تھے, وہ ایک بزنس ٹائکون ہی نہیں تھے, وہ ایک ایسی ایمپائر کے مالک نہیں تھے جس کو وہ گلوبل لے کر گئے. وہ ایک انڈسٹریلسٹ سے زیادہ ایک کائنڈ ہیومن بینگ تھے. ہاں جی دوستو, نمسکار بھائی سبھی کو. جیسا آپ سب کو پتا ہے بھائی, رتن ٹاٹا جی نہیں رہے. کل ان کی انتم یاترا میں جیسے بھیڑ امڑی تھی وہ بھی آپ سب نے ویڈیو دیکھے, ویژول دیکھے ہوں گے بھائی. اور بھائی انڈیا کا تو سچا رتن ایک ہو گیا ہے, یہ سب کو پتا ہے. اور پاکستان میڈیا بھی یہی بول رہا ہے کہ بھائی ایسا وومین بینگ تو ہم نے تو کبھی لائف میں دیکھا نہیں. رتن ٹاٹا جی کے لیے پاکستان سے بھی بھائی اچھی اچھی باتیں سننے کو مل رہی ہیں, پاکستان کے پورے ورلڈ سے سننے کو مل رہی ہے. سچی میں وہ انسان بہت اچھے تھے, ہیومینٹی کے لیے انہوں نے بہت کام کیا ہے بھائی. سب کچھ اپنی سمپتی کا انہوں نے 65-70% تو چیریٹی میں دان کر دیا. اتنا کوئی نہیں کر سکتا بھائی, آج تک نہ کسی نے کیا ہے. تو بھائی سلام ہے ایسے انسان کو ہماری طرف سے بھی بھائی. بھگوان ان کی آتما کو شانتی دے. جے ہند, جے بھارت. ملتے ہیں جلدی بھائیوں.